इस वीडियो को देखने से पहले आप जेके अशरफी नेटवर्क को सब्सक्राइब कर लें। कितना आला है देखो जरा मर्तबा, कितना आला है देखो जरा मुस्तफा जान रहे माता मेहमान है मर्तबा। वही जिंदाबाद जिंदाबाद, वही जवाब नहीं, वाह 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 वाह, माशाल्लाह माजिद भाई बहुत खूब, वाह वाह माशाल्लाह माशाल्लाह। एक बार नारा लगा दीजिए आप, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जश्ने दस्तार बंदी, मदरसा कादरिया रजविया, वही जिंदाबाद जिंदाबाद। जिसके सीने में महफूज़े कुरान है, ओ मकदर का अपने तो धनवान है मर्तबा, कितना आला है देखो जरा मुस्तफा जान रहे महका मेहमान है। और हजरात ए दस्तारे हिफ्ज का देखें मंजर अपने सामने रखें और खूबसूरत बन पहुंचा रहा हूं, तड़प जाएंगे। एक बार पूरा मजमा कह दे या रसूल अल्लाह, देखें कितना पुर कैफ मन तार का, देखिए आज हो फाज का काफिला, कितना पुर कैफ मन है दस्तार का, देखिए आज हो फाज का काफिला, कौसो खाजा मुजाहिद मिल्लत रज़ा, और ये ताजो शरिया का फैजान है, कौसो खाजा मुजाहिद मिल्लत रज़ा, और ये ताजो शरिया का फैजान है, जिसके सीने में महफूज़ कुरान है, ओ मुकद्दर का अपने तो धनवान है। और हजरात देखें आप, अब हुफाज़े आवाज़ दिए, अब कम से कम मिसरे सुनिए आप लोग। ओ भैया जी जी जी, मेरे तरफ तवज्जो दें, देखें ये शेर देखें, एक तरफ हजरत सैयद एजाज अहमद कादरी हबीबी और एक तरफ हुफाज़े कराम का काफिला, दोनों जानिब ज़हन को रखें और शेर पर राग पर तड़प के बोल दें सुभान अल्लाह। देखें गौसो खाजा मुजाहिद मिल्लत रज़ा, और ये ताजो शरिया का फैजान है, सैयदी आकाई एजाज कादरी रंग लाई है मेहनत जो आज आपकी, सैयदी आकाई एजाज कादरी रंग लाई है मेहनत जो आज आपकी, तेरे रंग लाई है मेहनत जो आज आपकी, अब्दे कयूम नाज़िम ओ अशरफ
شرف انس عبد قیوم نازم و اشرف انس اور دولہا بنا اے جو ریحان ہے عبد قیوم ارے واہ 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 بھائی جواب نہیں بھائی ماجد بھائی بہت کو واہ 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 بھائی زندہ باد زندہ باد ارے واہ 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 ماشاءاللہ سبحان اللہ پھر پڑھ دیں سیدی آقائی سیدی آقائی اعجاز قادری رنگ لائی ہے محنت جو آج آپ کی سیدی آقائی عبد قیوم نازم و اشرف انس عبد قیوم نازم و اشرف انس اور دولہا بنائے جو ریحان ہے عبد قیوم نارے رسالت مسلک اعلی حضرت سید اعجاز میاں صاحب قبلہ جشن دستار بندی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت وہی زندہ باد زندہ باد آرار دولہا بنائے جو ریحان ہے سیدی آقائی اعجاز قادری رنگ لائی ہے محنت آجاب کی عبد قیوم نازم و اشرف انس اور دولہا بنا اے جو ریحان ہے غوث و خواجہ مجاہد ملت رضا اور یہ تاج و شریعہ کا فیضان ہے اور یہ تاج و شریعہ کا فیضان یہ بھی شیر آپ لوگوں کے بالخصوص یہاں کے پلیا کلاں کے خوش نصیب سنی جنتی مسلمانوں کے حوالے سے اگر میری بات میں سچائی ہے حقیقت ہے کوئی زبان خاموش نہیں رہے گی دیکھیں اکنی وحالا انہیں اکنی وحالا انہیں اکنی وحالا جنہوں نے کھلا اکنی وحالا جنہوں نے کھلا یا انہیں روزے میں حشر نہ بھولیں گے ہرگز انہیں اکنی وحالا جنہوں نے کھلا یا انہیں اکنی وحالا جنہوں اکنی وحالا سامعین حضرات ہم لاتے ہیں آپ کے لیے نعت و تقریر کا انمول خزانہ اس چینل کو لائک کرنا سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں بھئیہ بیٹھ جاؤ سب لوگ بیٹھ جاؤ بھئیہ ساتھ جائیں گے جنت میں لے کر انہیں یہ میرے پیارے آقا کا فرمان ہے غوث و خواجہ مجاہد ملت رضا اور یہ تاریخ